पहली रबीउल अव्वल से लेकर 12 रबीउल अव्वल तक किसी भी एक दिन चाहो तो किसी एक दिन पढ़ लो, चाहो तो ये 12 दिन ये वजीफ़ा पढ़ सकते हो। आपके मुल्क में, आपके शहर में, आपको इस वक्त आपको ये वीडियो जिस रबीउल अव्वल को ये वीडियो आपको मिले, चाहे दूसरी को, चाहे पहली को, चाहे तीसरी को, उसी दिन ये वजीफ़ा पढ़ लेना। चाहो तो जितने दिन 12 रबीउल अव्वल तक जितने दिन मौजूद हैं रोज़ाना पढ़ लो। पहली से 12 रबीउल अव्वल तक रोज़ाना भी पढ़ सकते हो, चाहो तो इनमें से किसी एक दिन भी वजीफ़ा पढ़ लो, इंशाअल्लाह माला माल हो जाओगे। बड़ी से बड़ी हाजतें होंगी, बड़ी से बड़ी मुरादें औंगी, परेशानियां होंगी, तंगदस्ती होगी, बेरोज़गारी होगी, मुफलिसी होगी, फाके होंगे, घर में झगड़े होंगे, बीमारियां होंगी, बे औलादी होंगी, शादियों के मसाइल होंगे, कर्ज़ों का बोझ होगा, पैसों की कमी होगी, रिज़्क़ की कमी होगी, रिज़्क़ की तंगी होगी। जो मसले होंगे इंशाअल्लाह तमाम मसाइल का हल फौरी तौर पर। जिन भाइयों को, कुछ मेरी बहनें कहती हैं हमारे शौहर जो है वो बाहर ममालिक में हैं, वहाँ पर उनका काम नहीं बन पा रहा, तो वो लोग भी ये अपनी, मेरी बहनें भी ये वजीफ़ा पढ़ेंगी तो उनके शौहर का काम भी हो जाएगा। कोई नीयत ना करें, बस ये वजीफ़ा पढ़ लें, आपका काम हो जाएगा इंशाअल्लाह। वहाँ पर शौहर को जॉब भी मिल जाएगी और उस शौहर को अच्छे से अच्छा पैसा भी मिलेगा और वो पैसा आपको भेजेगा भी इंशाअल्लाह। आपका अपना मसला है, आप खुद कर्ज़ों में डूबी हुई हैं, आपके पास पैसे नहीं हैं, आपको जॉब नहीं मिल रही, तो आप अपने लिए वजीफ़ा पढ़ें। आप अगर चाहती हैं मेरे भाई और मेरी बहनें कि उनको गैबी तरीके से पैसा मिल जाए, गैबी दौलत मिल जाए, तो भी ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ लें। मेरे भाई भी पढ़ लें, मेरी बहनें भी पढ़ लें। पहली से 12 रबीउल अव्वल के अंदर पूरी दुनिया में जहाँ कहीं मौजूद हो, किसी एक दिन चाहो तो किसी एक दिन पढ़ लो। ये नहीं कि ये वीडियो आपको तीसरी चौथी रबीउल अव्वल को मिले तो आप लोग नहीं पढ़ सकते। 12 रबीउल अव्वल से पहले पहले आपको एक बार ये वजीफ़ा पढ़ लेना है। एक मर्तबा पढ़ लो तो काफ़ी है। बड़ा ही मुजर्रिब वजीफ़ा है, बड़ा ही पावरफुल वजीफ़ा है। मेरे भाइयों और मेरी बहनों दोनों को ये वजीफ़ा पढ़ना है। पूरी दुनिया में आप लोग जहाँ कहीं मौजूद हो, पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान, नेपाल, सऊदी अरबिया, मलाइशिया, जहाँ कहीं आप लोग वीडियो देख रहे हो, आपको ये वजीफ़ा लाजमी पढ़ लेना है। मेरे भाइयों मेरी बहनों, हमारी दुआ में शामिल होने के लिए हम ख़ास दुआ करवाते हैं। उस दुआ में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के निशान पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें और अपना नाम कमेंट्स में लाजमी लिख लें। इंशाअल्लाह आपको दुआ में शामिल भी कर लिया जाएगा और आपको जो है वो आज के ख़ास अमल की इजाज़त भी मिल जाएगी। दोनों काम कर लें, चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट्स में नाम लिखें और जो है वो घंटी के निशान को भी दबाइएगा सब्सक्राइब करके और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा। और मेरे भाइयों और मेरी बहनों कमेंट्स में अपना नाम लिखिएगा तो आपको इजाज़त भी मिलेगी इस अमल की और आप लोगों को ख़ास दुआ के अंदर शामिल कर लिया जाएगा। अब आज का जो अमल है ये बड़ा ही मुजर्रिब अमल है, बड़ा ही पावरफुल अमल है। जो मेरे भाई बहन कहते हैं कि हमें सारी ज़िंदगी गुजर चुकी है, हमें आज तक जो है वो हम हर तरह के कारोबार कर चुके हैं, हम जिस काम में भी हाथ डालते हैं हमें सिर्फ नुकसान होता है, हमें फ़ायदा कभी नहीं हुआ, कभी हमें ऐसा नहीं हुआ कि हमें 2 पैसा मिला हो, सिर्फ नुकसान नुकसान। हमारी किस्मत में नुकसान क्यों है? हमें बताइए कि हमने क्या कर दिया है ऐसा कि हमें नुकसान हो जाता है। अक्सर मेरे भाई और मेरी बहनें एक ही बात कहते हैं कि हमें जो है वो इतना नुकसान क्यों होता है। तो मेरे भाइयों मेरी बहनों, आप लोग आज का ये वजीफ़ा, आज का ये अमल, रबीउल अव्वल का मुजर्रिब अमल पूरी दुनिया में जहाँ कहीं मौजूद हो, आप लोग जिस जगह पर हो, जिस जगह पर आप लोग मौजूद हों, उस जगह पर बैठे बैठे आप लोग ये वजीफ़ा पढ़ लें। चाहे अपने किसी कारोबारी जगह पर हो, चाहे कहीं स्कूल यूनिवर्सिटी में हो, मस्जिद में हो, घर में हो, जहाँ कहीं मौजूद हो, पहली से 12 रबीउल अव्वल के अंदर अंदर किसी एक दिन पढ़ना या रोज़ाना भी पढ़ सकते हो। दिन में किसी एक मर्तबा या रात में किसी एक मर्तबा पढ़ लें, मतलब 24 घंटे में एक मर्तबा पढ़ना है एक दिन के अंदर। अब वजीफ़ा समझ लें और अमल को समझ लें। ये अमल आप लोग जब करने लगें तो पहले तो आप लोग
جیسا کہ میں نے بتایا کہ ربیع الاول کا یہ وظیفہ ہے، 12 ربیع الاول تک آپ لوگوں کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے کسی بھی ایک دن۔ جگہ کا میں بتا دوں کہ کسی بھی جگہ پر بیٹھ سکتے ہو، جیسا کہ میں نے بتایا گھر میں، دکان میں، آفس میں، مسجد میں، مدرسے میں، جہاں کہیں بیٹھ جاؤ، وقت کی بھی کوئی پابندی نہیں، رات کو پڑھ لو، دن میں پڑھ لو، صبح پڑھ لو۔ اب یہ تو کلیئر ہو گیا۔ اب آپ لوگوں کو عمل کا طریقہ اچھی طرح سمجھا رہا ہوں۔ اس عمل کو پڑھنے سے پہلے آپ لوگ سکون سے بیٹھ جائیے گا۔ سکون سے بیٹھ کر آپ لوگوں کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے، جلد بازی میں ہرگز نہ وظیفہ پڑھیے گا۔ جب وظیفہ پڑھنے لگیں تو اللہ پاک کی ذات پر پورا یقین کرتے ہوئے، اللہ پاک کی ذات پر پورا بھروسہ کرتے ہوئے آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ وظیفہ جب شروع کرنے لگو تو سب سے پہلے وظیفہ شروع کرنے سے سمجھو 10 سیکنڈ پہلے سے آپ کو سب سے پہلے آپ لوگوں کو کام کیا کرنا ہے یہ سمجھ لیں، استغفر اللہ پڑھنا ہے۔ اب استغفر اللہ آپ لوگوں کو کوشش کرنا، اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لو، ایک تسبیح موجود ہو۔ بڑا آسان سا وظیفہ ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں، گھبرائیے گا مت، گھبرائیے گا مت۔ آپ لوگوں کو آسان وظیفہ نہ ہو تو پھر مجھے کہنا۔ آپ لوگ ہمیشہ کہتے ہو کہ ہمیں جو ہے وہ ہم پڑھنا نہیں جانتے، ہمیں کافی مشکلات ہوتی ہیں، تو ہمیں کوئی مجرب اور آسان وظائف بتا دیں تو ہم آسانی سے پڑھ لیں۔ تو یہ وظیفہ بڑا آسان سا وظیفہ ہے، بڑا مجرب ہے، بڑا مختصر سا چھوٹا سا وظیفہ ہے۔ 3-4 وظائف ملا کے عمل کرنا ہے اور بڑی ہی آسانی سے آپ لوگ پڑھ لو گے۔ میں آپ کو اچھی طرح سمجھانے لگا ہوں۔ سب سے پہلے آپ لوگوں کو استغفر اللہ پڑھ لینا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے کہ 1 مرتبہ پڑھیں استغفر اللہ، پھر دوسری مرتبہ پڑھیں استغفر اللہ، پھر تیسری مرتبہ پڑھیں استغفر اللہ۔ 3 مرتبہ تو میں نے پڑھ کے بتایا آپ کو۔ شروع میں سب سے پہلے 11 ٹائم 11 مرتبہ استغفر اللہ پڑھ لینا ہے۔ استغفر اللہ جب 11 مرتبہ آپ تمام لوگ، میرے بھائی اور میری بہنیں پڑھ لیں تو اب آپ لوگوں کو درود پاک 1 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ صلی اللہ علی محمد یہ درود پاک پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ پڑھ لیں، یا جو آپ کو درود پاک پڑھنا ہو آپ پڑھ لیں۔ درود ابراہیم پڑھنا چاہیں جو نماز میں پڑھتے ہیں وہ پڑھ لیں، یا جو درود پاک یاد ہو وہ پڑھ سکتے ہیں۔ درود پاک جب 1 مرتبہ کم سے کم پڑھنا ہے، درود پاک جب پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ کو یہ وظیفہ جو آپ کو اپنی اسکرین کے اوپر دکھ رہا ہے، محمد الرسول اللہ، احمد الرسول اللہ، 1 مرتبہ پڑھیں، پھر دوسری مرتبہ پڑھیں محمد الرسول اللہ، احمد الرسول اللہ، 2 مرتبہ ہو گیا، پھر تیسری مرتبہ پڑھیں محمد الرسول اللہ، احمد الرسول اللہ، 35 مرتبہ، 35 مرتبہ آپ کو سب سے پہلے 35 مرتبہ 35 مرتبہ آپ لوگوں کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ جس طرح میں نے بتایا پڑھ کے اسی طریقے سے آپ کو پڑھ لینا ہے۔ میں آپ کو پھر بتا دیتا ہوں، محمد الرسول اللہ، احمد الرسول اللہ، یہ 1 ہو گیا، پھر دوسری مرتبہ پڑھیں محمد الرسول اللہ، احمد الرسول اللہ، یہ 2 ہو گیا۔ اس طرح 35 مرتبہ 35 مرتبہ یہ وظیفہ آپ کو پڑھ لینا ہے۔ اب جب یہ وظیفہ پڑھ لیں 35 مرتبہ تو فوراً اس کے بعد آپ کو ایک دعا پڑھنی ہے۔ بڑی آسان سی دعا ہے، جو میرے بھائی بہن پڑھنا نہیں جانتے تو میں ان کو پڑھ کے بھی بتا دیتا ہوں، باقی آپ کو اپنی اسکرین پر نظر آ جائے گی۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، 1 مرتبہ پڑھ لیا، پھر دوسری مرتبہ بھی اسی طریقے سے پڑھیے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، 2 ہو گیا۔ اس طرح 3 مرتبہ، صرف 3 مرتبہ 3 ٹائم آپ لوگوں کو یہ دعا پڑھ لینی ہے۔ بڑی آسان سی دعا ہے۔ اب جب 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لو تو اب آپ لوگوں کو جو وظیفہ آپ لوگوں کو اپنی اسکرین پر دکھ رہا ہے، اس وظیفے کو آپ کو سب سے پہلے 1 مرتبہ پڑھنا ہے، یا مغنیو، پھر دوسری مرتبہ پڑھیں یا مغنیو، پھر تیسری مرتبہ پڑھیں یا مغنیو۔ اس وظیفے کو آپ کو 21 مرتبہ 21 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد فوراً سے آپ لوگوں کو فوراً اسی وقت آپ لوگوں کو دوسرا ایک وظیفہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد یہ عمل ختم ہو جائے گا، اور آخر میں کیا پڑھنا ہے،
اور کیا کرنا ہے یہ سمجھ کے جائیے گا۔ دوسرا وظیفہ آپ لوگوں کو، پہلا وظیفہ یا مغنی ہو آپ نے پڑھ لیا، دوسرا وظیفہ آپ کو پڑھنا